नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताहु या मुईन रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। पिछले पिछले सेशन में हमने कुरान के मौज़ू में से दो अहम पॉइंट्स को पूरा किया था। आप सबको मेरी आवाज क्लियर है और मेरी स्क्रीन विजिबल है? ठीक है। पिछले सेशन में हमने कुरान के मौज़ू में से दो अहम जो हैं उन पॉइंट्स को जो है वो मुकम्मल किया था, जिसमें से एक पॉइंट हमारे पास था कुरान का मौज़ा इन द लाइट ऑफ तारीखी सदाकत या हिस्टेरोसिटी। ठीक है, और जो दूसरा पॉइंट हमने कवर किया था वो था जिक्र मुगीबात का, यानी अनसीन प्रिडिक्शंस ऑफ द कुरान पाक। ठीक है, तीसरा पॉइंट जो इंशाल्लाह आज हम लोग देखेंगे वो है द मेस्मराइजिंग पावर ऑफ द कुरान, यानी तासीर कुरान। तासीर कुरान क्या चीज है और कैसे अपने सहर में मुब्तला करता है और मेस्मराइज करता है दिलों को। पहली चीज तो ये समझें कि जिस तरह हमारे पास हमारा फिजिकल हार्ट है, और जो फिजिकल हार्ट होता है, जो हमारा पंपिंग ऑर्गन है, वो हमारी फिजिकल बॉडी का दिल है। ठीक है, या यूं समझ लें कि सेंटर है हमारी बॉडी का। लेकिन इंसान की जो रूह है इस्लाम के अंदर, इसका भी एक कॉन्सेप्ट है, इसका भी जो है वो एक हार्ट है जिसको कल्ब कहा जाता है। ठीक है, अब आप यूं कह लें कि अवर पंपिंग हार्ट इज द सेंटर ऑफ अवर फिजिकल बॉडी। ठीक है, और जो हमारा कल्ब है, इट इज द सेंटर ऑफ अवर स्पिरिचुअल बॉडी इन इस्लामिक टर्मिनोलॉजी। ठीक है, और हमें मालूम है कि जब इंसान फौत होता है तो फिर हमारी रूह की परवाज होती है, और जो इंसान की रूह है ना वो अल्लाह के अमर से है, जिसका मतलब है इट इज फ्रॉम द अपर रियल्म। ठीक है, मगर जो हमारा जिस्म है, इसके अज्जा जमीन में जाते हैं, वफात के बाद हमें दफनाया जाता है, और जिस्म के अज्जा क्योंकि वो मट्टी से ही बने हुए होते हैं तो वो मट्टी में ही वापस जाकर मिल जाते हैं। मगर जो रूह है इंसान की, इट इज फ्रॉम द हेवन अबव, इट इज फ्रॉम द अपर रियल्म। तो जो रूह होती है वो तड़पती है अल्लाह के कुर्ब हासिल के करने के लिए, और तड़पती है अल्लाह के जिक्र के लिए। ठीक है, इट yearns फॉर क्लोजनेस टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अगर हमारा नफ्स इसके मिजाज के मुताबिक भी काम कर रहा हो, और या इसके मुताबिक काम नहीं भी कर रहा हो, लेकिन जो हमारा जिस्म है और वो हमारी रूह के खिलाफ भी चल रहा हो, कुछ भी मर्जी कर रहा हो, लेकिन हमारा नफ्स जो होता है ना वो उसको दूसरी तरफ खींचता भी है जिस्म को। मगर हमारी रूह फिर भी यही चाहती है कि वो अल्लाह के जिक्र के लिए तड़पती है, और वो अल्लाह के कुर्ब के लिए तड़पती है, इसकी कुर्बत के लिए तड़पती है। और इसको बताने की वजह यह है कि जब रूह कुरान की तिलावत सुनती है तो उस पर असर होता है। इट क्राइज आउट फॉर मोर एंड मोर, इट क्राइज आउट फॉर द जिक्र अल्लाह। ठीक है, तो इसी वजह से हम देखते हैं इन लोगों को कि जिनको एक लफ्ज भी कुरान का समझ में नहीं आ रहा होगा, एक लफ्ज भी अरबी का समझ में नहीं आ रहा होता, ना ही अजान का एक लफ्ज भी इन्हें समझ में आ रहा होगा, मगर जब वो इसको सुनते हैं तो वो पूरी तरह मेस्मराइज्ड हो जाते हैं। एंड देयर आर लॉट्स ऑफ रिवर्ट स्टोरीज, जिसमें आप लोगों ने सुना होगा कि कुरान की तिलावत सुनकर या अजान सुनकर कोई मुसलमान जो है वो हो गए। ठीक है ना, कोई लोग जो है वो किसी मुस्लिम ममालिक में विजिट करने गए, और सिर्फ अजान सुन के या कुरान की तिलावत सुन के इनके जो दिल हैं वो बदल गए। ये है एक तासीर कुरान की, जो कि अल्फाजों में बयान नहीं की जा सकती, और अल्फाजों में बयान इसलिए नहीं की जा सकती क्योंकि ये रूह को हासिल होने वाली चीज है।
جیسے آج کل کی دنیا میں لوگ کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، تو موسیقی ہرگز بھی روح کی غذا نہیں ہے، اللہ کا کلام روح کی غذا ہے، اللہ کا ذکر روح کی غذا ہے۔ اب میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتی ہوں۔ 1960 میں کیا ہوا تھا، جو ایجپشن پریزیڈنٹ تھے جمال عبداللہ، وہ اپنے ساتھ ایک بہت ہی فیمس قاری، ٹھیک ہے نا، جن کا نام ہے قاری عبد الباسط، ان کو اپنے ساتھ لے کر گئے تھے ڈیلیگیشن میں سوویت یونین میں، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے قاری عبد الباسط کا نام آپ لوگوں نے جو ہے وہ سنا ہو۔ یہ سوویت یونین میں اس زمانے میں آپ لوگوں نے اگر ہسٹری وغیرہ میں پڑھا ہو نا، دیور کمیونسٹ، یہ جو سوویت یونین والے تھے دے ڈڈ ناٹ بلیو ان گاڈ، اور کمیونسٹ آر بیسیکلی نون ٹو ڈسٹروائے mosques and closes مدرساز and take away قرآن from people۔ حالانکہ جب کمیونزم نہیں تھی تو اسلام جو تھا وہ سیکنڈ لارجسٹ جو ہے وہ ریلیجن تھا، جو کہ فالو کیا جاتا تھا ان یو ایس ایس آر، ٹھیک ہے، اور اس میں 90% سنی مسلم تھے۔ اف یو کمپیئر فرام 1917، تو آپ یوں کہہ لیں کہ آلموسٹ دیئر ور 25,000 ماسکس ایٹ دیٹ ٹائم، ٹھیک ہے، اس وقت 25,000 ماسکس وہاں پر جو ہے وہ موجود تھی۔ مگر کیا ہوا کہ آفٹر دس کمیونزم 1970s میں صرف 500 ماسکس وہاں پر برائے نام ہی رہ گئیں، ٹھیک ہے، یعنی آپ دیکھیں کہ 1917 میں جہاں 25,000 مسجدیں ہوا کرتی تھی بیفور کمیونزم، وہاں پر 1970 تک صرف اور صرف 500 مسجدیں رہ گئیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ کیا کرتے تھے، یہ مسجدوں کو ڈسٹروائے کرتے تھے، مدرسوں کو بند کرتے تھے، لوگوں کے ہاتھوں سے قرآن پاک چھین لیتے تھے، بہت زیادہ مطلب اگینسٹ اسلام تھے نا۔ تو یہ جو کمیونسٹ تھے یہ بہت زیادہ جو ہے اسلام اور ریلیجن کے خلاف لوگ تھے، اور یہ جو ایجپشین پریزیڈنٹ اپنی ڈیلیگیشن میں لے کر گئے تھے قاری عبد الباسط کو، تو انہوں نے یہاں پر یہ نہیں ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ قرآن میں سے کچھ سنائیں گے، بلکہ انہوں نے صرف اتنا کہا کہ یہ آپ لوگوں کو صرف ایک چیز سنائیں گے، اور پھر قاری عبد الباسط نے وہاں پر سورہ توحا کی تلاوت کی، اور یہ وہی سورہ توحا ہے جس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی دل بدلا تھا۔ اور اس وقت وہاں پر لوگ نہ صرف کمیونسٹ اور ایتھیسٹ تھے، بلکہ وہاں پر ایسے لوگ بھی موجود تھے جو عربی کا ایک لفظ بھی نہیں جانتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو قاری صاحب یعنی قاری عبد الباسط نے خود بتایا کہ جب انہوں نے تلاوت ختم کر کے اپنی آنکھیں کھولی اور اوپر دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ لوگ زارو قطار رو رہے ہیں، اور ایسے لوگ رو رہے ہیں جن کو ایک لفظ بھی قرآن کا سمجھ میں نہیں آتا۔ تو یہ کیا چیز ہے، یہ کیا اثر ہے جو کہ لوگوں کو بغیر سمجھے بھی رلا دے؟ مطلب آپ سوچیں کہ بغیر سمجھے کون کسی چیز پر روتا ہے؟ اگر میں آپ کو کچھ بتانا شروع کر دوں، آپ کو سمجھ ہی نہ آئے میں کیا بول رہی ہوں، یا آپ سے اچانک سے کسی افریقن لینگویج میں بات کرنا شروع کر دوں، تو آپ کو کیا سمجھ آئے گا کہ میں کیا بول رہی ہوں؟ اور آپ کیوں روئیں گے ایسی بات پر؟ اس کو بالکل گاربیج سمجھیں گے آپ میری بات کو نا۔ مگر تلاوت ایک ایسی زبان میں جس کا کچھ معلوم نہیں ہے، کچھ پتا نہیں ہے، کچھ پتا نہیں چل رہا کہ آپ کیا بولا جا رہا ہے، اس کے باوجود لوگوں کی آنکھیں جو ہیں وہ جو ہے وہ نم ہیں، وہ رو رہے ہیں۔ اب آپ ذرا اس چیز کو سوچیں۔ اور آج کل بھی ایسا ہوتا ہے کہ قرآن کی تلاوت کے اتنے سارے ایسے واقعات ہیں کہ لوگوں کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا بولا جا رہا ہے، لیکن جب وہ سنتے ہیں تو وہ رونا شروع کر دیتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ وہ جو روح ہے نا آپ کے اندر، اور کیونکہ روح تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے اندر ایک انہیریٹک کمپس جو ہے ہر کسی کے اندر رکھا ہوا ہے، حق کو پہچاننے کا، اپنے رب کو پہچاننے کا۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ عہد الف میں اللہ تعالیٰ روحوں سے وعدہ لے چکے ہیں، تو وہ روح ہی ہے بیسیکلی جو کہ روتی ہے اور تڑپتی ہے، ٹھیک ہے، بری طرح اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے۔ اسی لیے ایسا ہوتا ہے کہ جب ہمیں ایک لفظ بھی سمجھ میں نہیں آتا، لیکن پھر بھی ایسے معاملات، بہت سے ایسے واقعات دیکھنے کو ملے ہیں کہ کچھ نہ سمجھنے کے باوجود اس کا دلوں پہ اثر دیکھا گیا ہے۔ تو اب آپ ذرا سوچیں کہ جب نہ سمجھنے والوں کی یہ حالت ہے، تو پھر جن کو عربی سمجھ میں آتی ہے، ٹھیک ہے نا، ان کا کیا حال ہوتا ہوگا؟ آپ لوگوں نے واقعہ سنا ہوگا مشرکین مکہ کے بارے میں کہ انہوں نے قرآن کا مقابلہ کرنے کے بجائے
جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے سیشن میں بھی بتایا تھا کہ انہوں نے جہاد کا مشکل ترین راستہ چنا، یعنی کہ وہ چیلنج جو تھا قرآن کا، وہ چاہتے تو اس کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں اور کہتے کہ ٹھیک ہے ہم بھی کوئی کلام پیش کرتے ہیں، وہ تو بڑے فصیح اور بڑے بلیغ تھے، لیکن اس آسان راستے کو چھوڑ کے انہوں نے اپنے مال لگانے کے لیے وہ تیار ہو گئے، اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور جہاد کا مشکل ترین راستہ پسند کیا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ قرآن کی تاثیر سے خوب واقف تھے، وہ جانتے تھے کہ یہ کچھ بہت ہی الگ چیز ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو پہلے سیشن میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ کیسے فصاحت اور بلاغت رگ رگ میں تھی عرب کے، ٹھیک ہے نا؟ اور ظاہر ہے کہ جو چیز کو سمجھتا ہے وہی اس بات کو بھی سمجھ سکتا ہے کہ یہ کلام اللہ تعالیٰ کا کلام میں پاک ہے، اور یہ کیا زبردست قسم کی چیز ہے۔ اور پھر جب ہم سیرت کی کتابوں میں پڑھتے ہیں تو ایک واقعہ آتا ہے، ایک واقعہ آتا ہے، دا تھری پیپل لسننگ سیکریٹلی، اور اگر آپ اردو میں دیکھیں تو تین سرداروں کا واقعہ آتا ہے جو چھپ کر سنا کرتے تھے قرآن کو۔ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تین لوگ کون تھے۔ یہ تین لوگ تھے ابو جہل، ابو سفیان اور اخنس بن شریک، ٹھیک ہے؟ اور ظاہر ہے کہ اس وقت تک تو ابو سفیان بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ایمان نہیں لائے تھے، ٹھیک ہے؟ کیا ہوتا تھا کہ یہ تین لوگ رات کو چھپ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قرآن کی تلاوت سن کر یہ اپنے گھروں سے رات میں اندھیرے میں نکلتے تھے، اور ظاہر ہے انہیں چھپ چھپا کر جانا پڑتا تھا کیونکہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ انہیں کوئی دیکھ لے، یہ تو قریش کے سردار تھے، یہ تو کفار کے سردار تھے، تو یہ سوچتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ ہمیں ہمارا کوئی جان پہچان والا دیکھ لے، کہ اور وہ پھر اس طرح بولے کہ بھئی صبح تو یہ لوگ بڑے دھڑلے سے مخالفت کر رہے ہوتے ہیں نبی کی اور قرآن کی اور اسلام کی، اور رات کے اندھیرے میں چھپ چھپا کر جو ہے وہ قرآن پاک کو سننے کے لیے جاتے ہیں۔ تو یہ خاموشی سے بڑی رازداری کے ساتھ سیکریٹلی رات کے وقت الگ الگ یہ جو ہے وہ گئے قرآن سننے کے لیے۔ اور اب ہوا کیا کہ وہاں سے واپسی پر کیا ہوتا ہے کہ یہ تینوں آپس میں ایک دوسرے سے ٹکرا جاتے ہیں، اور ہر کوئی ایک دوسرے سے یہ پوچھتا ہے کہ تم کس لیے آئے ہو۔ پہلا والا کہتا ہے تو تم کس لیے آئے ہو، دوسرا کہتا ہے بھائی تم کس لیے آئے ہو، اور پھر ان کو آخری میں ندامت کے ساتھ اس بات کو ماننا پڑا کہ یہ تینوں ہی قرآن سننے کے لیے اپنے گھروں سے نکلے تھے، اور پھر ان تینوں نے ایک دوسرے کو قسمیں دی کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ اب ایک دفعہ تو ہم سے ایسا ہو گیا، لیکن اس کے بعد اب ہم ایسا کبھی بھی نہ ہو، اور پھر سب نے قسمیں دے کر ایک دوسرے سے وعدے لے لیے کہ آئندہ ہم میں سے کوئی بھی اس طرح کا کوئی کام نہیں کرے گا۔ اب کیا ہوا کہ ایک دوسرے کو قسمیں تو دے دی، لیکن دوسرے دن پھر الگ الگ نکلتے ہیں قرآن کو سننے کے لیے چھپ چھپ آ کر، اور کیا حلاوت ہوگی اور کیا تلاوت ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور پھر کیا ماحول تھا کہ رات کا وقت اور پھر اس میں قرآن کی فصاحت، قرآن کی حلاوت، نبی کی تلاوت۔ تو یہ پھر چھپ کے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں سننے کے لیے، اور پھر کیا ہوا کہ پھر سے ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، ٹھیک ہے؟ اور پھر انہوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ بھائی دیکھو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ تو بہت خطرناک ہو سکتا ہے کہ ہمارے لیے، اور اگر ہمارے قوم کے لوگوں کو پتہ چل گیا تو نہ جانے وہ کیا اثر لیں گے کہ ہمارے سردار یہ کام کر رہے ہیں۔ تو پھر انہوں نے ایک دوسرے کو جو ہے وہ پھر سے جو ہے وہ قسمیں دی، وعدے لیے اور چلے گئے، اور پھر تیسری بار بھی انہوں نے ایسا ہی کیا۔ تو آپ دیکھیں، جسٹ امیجن کہ دس از دا امپیکٹ آف دا قرآن آن دا اسٹانچسٹ اینیمیز آف دا اسلام، ٹھیک ہے؟ اور یہ صرف ان تین لوگوں کے ساتھ معاملہ نہیں تھا، بلکہ جو ہے عتبہ بن ربیعہ، نضر بن حارث، یہ سب لوگ حیران تھے، پریشان تھے، متغیر تھے کہ ہم لوگ کیا کریں، اور ہم آخر کیا کریں اس قرآن کا، ہم کیسے مقابلہ کریں، اور ہم تو چاہ کر بھی نہیں کر سکتے۔ اور ان تین لوگوں کے نام میں آپ کو دوبارہ بتا دوں، یہ جو تین لوگوں کا قصہ میں نے بھی ابھی آپ کو سنایا ہے قرآن کی تاثیر کے حوالے سے، ان میں سے ایک ابو جہل تھا، ٹھیک ہے، ایک ابو سفیان جو کہ اس وقت تک مسلمان نہیں تھے، اور ایک اخنس بن شریک تھا، ٹھیک ہے۔ اور ابھی بھی کیا ہے کہ جب قرآن پاک پڑھا جاتا ہے ان لوگوں کے سامنے، جو لوگ ایک لفظ بھی نہیں سمجھ رہے اور نہیں جانتے، جب ان پر اس کا اثر ہو رہا ہے، تو اسی طرح ان کفار پر بھی اس کا اثر ہوتا تھا اس وقت۔ It is actually the calling of our souls that make us cry.
It actually yearns to listen to the words of Allah subhanahu wa ta'ala. ٹھیک ہے. تو ایک اور واقعہ یہاں پر میں ذکر کرتی ہوں تاثیر قرآن کے حوالے سے، جس کو واقعہ سورہ نجم بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ واقعہ کب پیش آیا تھا؟ یہ واقعہ مکہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مکی دور میں پیش آیا تھا، کہ جب پہلی ہجرت حبشہ سے پہلے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ خانہ کعبہ کے پاس جو ہے وہ سورہ نجم کی تلاوت کر رہے تھے، اور جتنے لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے تھے وہ سب کے سب اس کو سن رہے تھے. اس میں ظاہر ہے جو کچھ گنتی کے مسلمان تھے وہ بھی تھے، اور اس میں زیادہ تر کفار اور یہ مشرکین وغیرہ تھے. اب ہوا کیا کہ سننے والوں کے دلوں پر ایسا اثر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت کا، کہ وہ سنتے گئے. قرآن کی فصاحت، حقیقت اور روحانی طاقت نے ان سب کو خاموش کر دیا اور آس پاس کے ماحول سے فراموش کر دیا. تو ہوا کیا کہ جب آپ کو معلوم ہے کہ جو سورہ نجم ہے قرآن میں، اس کی جو آخری آیت ہے وہ سجدہ تلاوت ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سورہ کو مکمل کیا، تو جب سجدہ آخری ورس انہوں نے پڑھی، تو وہ سجدہ میں چلے گئے. اور اس وقت ہوا کیا کہ وہاں جتنے لوگ موجود تھے نا، جتنے لوگ موجود تھے، سارے کے سارے سجدے میں چلے گئے. چاہے وہ مشرکین تھے، چاہے وہ کفار تھے، سب کے سب سجدے میں چلے گئے. اور ایک شخص صرف، کہتے ہیں روایتوں میں آتا ہے کہ ایک شخص صرف وہاں پر ایسا موجود تھا جو کہ شاید معذور یا ڈس ایبل تھا، جو کہ سجدے میں نہیں جا سکتا تھا. تو اس نے زمین سے مٹی اٹھائی اور اپنے ماتھے پر جو ہے وہ مل لی، کہ بھائی میری طرف سے بھی یہ سجدہ ادا ہو گیا اس طرح. تو آپ یہ دیکھیں کہ قریش کے لوگ قرآن کے اسلوب، زبان اور معنی سے متاثر ہوتے تھے، کیونکہ وہ عربی زبان کے ماہر تھے. لیکن قرآن جیسا کلام پھر بھی وہ کسی صورت پیش نہ کر سکے. اب کیا ہوا کہ بعض روایت میں آتا ہے کہ تلاوت سننے والے بہت سے لوگ اس آیت کے اثر سے جب اس وقت سجدے میں گئے نا، تو بعد میں پھر جب وہ اٹھے تو ایک دم سے جو ہے نا وہ ان کو یہ ہوا کہ یہ ہم نے کیا کر دیا، یہ ہم نے کیا کر دیا کہ ہم لوگ سب سجدے میں چلے گئے. کہیں ایسا تو نہیں محمد یہ سوچے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا یا قرآن پہ ہمیں یقین آ گیا. تو یہ ہے قرآن کی دلوں کو متاثر کر دینے والی قوت، میسمرائزنگ پاور آف قرآن. قرآن صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں ہے، بلکہ ہدایت، روحانی تاثیر اور دلوں کو بدلنے والا پیغام ہے. اور آپ دیکھیں کہ کفار کے دلوں پر بھی اس وقت کیسا قرآن کا اثر ہوا، کہ وہ سنتے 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 اور سجدے میں چلے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ. اور یہ آگے پورا واقعہ کیا ہے، یہ ہم نے سیرت میں بہت ڈیٹیل میں پڑھا ہے. جن لوگوں نے سیرت اٹینڈ کی ہے میرے ساتھ، ان کو بالکل یہ واقعہ یاد ہوگا. پھر ایک اور واقعہ ذکر کرتے ہیں قرآن کی میسمرائزنگ پاور کے حساب سے، کہ نجاشی جو بادشاہ تھا جب ہجرت حبشہ ہوئی تھی، تو یہ جو نجاشی وہاں کا اس وقت بادشاہ تھا، حبشہ کا، اس کے دربار میں جب حضرت جعفر بن ابی طالب نے سورہ مریم کی آیات سنائی تھی، تو نجاشی کی آنکھوں سے ایسے زاروں قطار آنسو بہہ نکلے تھے، کہ کہتے ہیں کہ اس کا چہرہ پورا بھیگ گیا تھا. اور اس نے سن کر جو ہے نا ان سارے مسلمانوں کو جو ہجرت کر کے حبشہ گئے تھے، ان سب کو پناہ بھی دی تھی، وہ مسلمان بھی ہو گیا تھا. اور اس نے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ سورہ مریم میں جو حضرت عیسیٰ کا قصہ بیان ہوا ہے نا، وہ ہو بہو سچ ہے اور وہی حقیقت ہے، نہ کہ وہ حقیقت ہے جو کہ ہمارے یہاں کچھ کرسچنس مانتے ہیں کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. تو اس وقت اس نجاشی نے قرآن کی تلاوت سن کے یہ کہا کہ حضرت عیسیٰ کی وقت ایک تنکے سے بھی زیادہ نہیں، بس اتنی ہی ہے جتنی آپ کے قرآن میں بیان کی گئی ہے. تو یہ تھا میسمرائزنگ پاور آف قرآن، جس نے نجاشی کے دربار میں اس نجاشی پر ایسا اثر ڈالا تھا کہ وہ بھی مسلمان ہو گیا تھا. پھر ایک واقعہ اور ہے عتبہ بن ربیعہ کا واقعہ. یہ قریش کے ایک بہت ہی با اثر جو ہے نا وہ سردار تھے، بڑے اثر و رسوخ والے. ان کو جو ہے وہ قریش والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا تھا نیگوشیٹ کرنے کے لیے، کہ بھئی وہ آپ کو مال وغیرہ آفر کریں، سرداری آفر کریں، دیگر پیشکش آفر کریں. کیوں آفر کریں؟
کہ भाई वो इस कुरान को छोड़ दें, इस इस्लाम की दावत को छोड़ दें, इस तबलीग को छोड़ दें इसलिए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या था कि अल्लाह के जो रसूल थे, इन्होंने इनको लफ्जी जवाब देने के बजाय अल्लाह का कलाम पढ़कर सुनाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फुस्सिलत की इब्तिदाई आयात तिलावत फरमाई। और उतबा जो था ना, वो कुरान के असर से एकदम खामोश, गुंग हो गया, बिल्कुल खामोश। और फिर इसने इस कुरान को सुनकर इसकी अजमत का एतराफ किया, और वापस आकर इसने जो है वो लोगों से कहा कि भाई मैंने तो हार मान ली, ये जो कुरान है ये वाकई कोई कलाम है जिससे जो है हम आजिज हैं इसके आगे, और हम कुछ नहीं कर सकते। वरना ये सरदार जो है ना, ये कहते थे, ये बातचीत में दूसरे को कन्विंस करने में बहुत पावर रखता था, लेकिन कुरान के असर ने इसको भी खामोश करवा दिया। फिर एक और वाकया है, हजरत तुफैल बिन उमरो दोसी का वाकया, ठीक है। हजरत तुफैल जो है वो बाहर से आए थे, तिजारत वगैरह की गर्ज से किसी काम से मक्का आए। कुरैश वालों को जब ये मालूम हुआ कि एक बड़े बाअसर शायर मक्का में आए हुए हैं, तो उन्होंने इनको खबरदार किया कि भाई तुम कुछ भी करना, लेकिन मोहम्मद नामी शख्स के आसपास ना भटकना, क्योंकि वो जो है ना वो लोगों को मेस्मराइज कर देता है, वो जादू टोना करता है, वो काहिन है, वो जादूगर है नाउजुबिल्ला, और तुम उसके असर में मुब्तला हो जाओगे। तो कुरैश के कहने पर हजरत तुफैल ने इब्तिदा में तो इनकी बात मान ली, लेकिन फिर उसने ये कहा कि मैं कोई पागल थोड़ी हूँ, मैं तो खुद जो है वो बड़ा जबरदस्त शख्स हूँ, और इतना मुझे जो है ना, मैं आलिम फाजिल हूँ, तो बात सुनने में क्या हर्ज है, सुनने से तो थोड़ी मुझ पे कोई असर होगा, तो मैं हकीकत को खुद सुन के जानता हूँ। तो उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान की तिलावत करते हुए सुना, मक्का मुकरमा में, खाने काबा के आसपास। तो इनके अल्फाज, हिकमत और तासीर से वो इतना मुतासिर हुआ कि हजरत तुफैल ने महसूस किया कि ये कोई आम इंसानी कलाम हो ही नहीं सकता, ये कोई बहुत ही गैर मामूली पैगाम है। और कुरान सुनने के बाद जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत करके अपने घर चले गए, तो वो फौरन भागे भागे नबी के पीछे उनके घर गए, उन्होंने दरवाजा बजाया, उनको सलाम किया और उनको बोला कि आप मुझे इस्लाम के बारे में बताएं। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम के बारे में बताया, तो उन्होंने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। और फिर उसके बाद अपने कबीले वापस जाके उन्होंने ये कोशिश भी की कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं इस्लाम के दायरे में ले आऊं, ठीक है। तो ये जो है, ये कुछ वाकयात हैं जो हमें ये बताते हैं कि कुरान की क्या तासीर है। जिन लोगों को कुछ नहीं आता, ये उन पर भी असर करता है, और जिनको पता है, जिनको अरबी जबान आती है, उनके लिए तो ये बस क्या गजब की चीज है कि वो उसके एक एक लफ्ज को समझ सकते हैं, इसकी फसाहत और इसकी बलागत को समझ सकते हैं, इसके अंदर से कई कई लेसन्स को निकाल सकते हैं। जब ना समझने वालों के दिलों को जकड़ लेता है और तकवीयत पहुंचाता है, तो फिर जिनको समझ आता है उनकी तो क्या बात है। तो बहरहाल इसमें यही बात है कि इसकी जो तासीर है जाहिर है, जो अरबी समझता है इसके लिए तो बहुत ही अलग बात है, मगर हम जैसों पर भी असर होता है जो कि अपनी तरफ से कहीं ना कहीं कोशिश करते हैं इसको समझने की, इसको पढ़ने की, हम इसकी तिलावत करते हैं और बार बार करते हैं। तो जब दुश्मनाने दीन का हाल ये था कुरान पाक को सुनकर, तो फिर जब वो लोग, और फिर आप देखें ना, वो लोग तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक से सुनते थे, और फिर जब वही आती थी और सहाबा जो है इसको नबी करीम से बराहे रास्त सुनते थे, तो इनके दिलों पर क्या गजब का असर होता होगा। तो ये जो कुरान पाक की तासीर है ना, इसका कोई मुकाबला नहीं, इट इज टोटली अनमैच्ड। और ये किसी भी रिलीजियस ट्रेडिशन में आपको ये चीज ना नजर आएगी, ना पता चलेगी। अब इंशाल्लाह ये तो हो गया हमारे कुरान पाक का तीसरा एस्पेक्ट, कि इसके मुअज्जा होने का, यानी इसकी तासीर और इसका दिलों पर असर। अब चलते हैं इसके अगले एस्पेक्ट की तरफ, ठीक है, जो कि है इट्स इन एग्जॉस्टेबल एंगल्स। यानी कहते हैं ना, एग्जॉस्ट क्या चीज होता है, यानी जब आप थक जाएं, हार जाएं, बेजार हो जाएं, ठीक है, बट
कुरान जो है ये बिल्कुल इनएग्जॉस्टेबल है, हर बार नया महसूस होता है, ठीक है, हर बार नया कलाम मालूम होता है। और कुरान कैसे जो है इनइमिटेबल है कि ये हर बार नया कलाम महसूस होता है। देखें, आप ये सोचें, मिसाल के तौर पर आपकी कोई पसंदीदा किताब है, आप अपनी किसी भी पसंदीदा किताब का सोच लें, जिसकी जो भी है, ठीक है, आइदर उर्दू है, इंग्लिश है, वट एवर, आपको जो भी ज्यादा पसंद हो। अब आप इस किताब को मुझे बताएं, आप कितनी बार पढ़ सकते हैं? मतलब आपकी जो पसंदीदा किताब है, आप उसको कितनी दफा पढ़ सकते हैं? जाहिर है कोई 5 दफा, 8 दफा, 10 दफा, 20 दफा, इससे ज्यादा तो नहीं पढ़ सकते। अव्वल तो इतनी भी नहीं पढ़ सकते, ठीक है ना, नॉट मोर देन अ फ्यू टाइम्स। और ये कुरान पाक का एक मिरेकल है कि आप इसको जितनी बार भी पढ़ लें, आप कभी भी इससे बोर नहीं हो सकते, कभी भी नहीं हो सकते। बिकॉज एज सून एज वी फिनिश्ड इट रेसिटेशन वंस, वी स्टार्ट वंस अगेन, वी स्टार्ट अनदर रेसिटेशन। कभी भी इससे जी नहीं भरता, क्योंकि ये एक ऐसा समंदर है कि जिसमें गोता मार कर हर दौर में आप इमेजिन करें कि मुफस्सरीन कमाल के नए नए एंगल्स आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है ना, यानी कि इट नेवर सीजेस इट्स मार्वल। अच्छा, अब एक चीज मैं आपको बताऊं कि कभी कभी लोग ये पूछते हैं कि कुरान में जो रिपीटिशन है, यानी जो जिक्र है कुछ किस्सों के, वो क्यों बार बार है ना, ठीक है, वाई देयर इज रिपीटिशन ऑफ इवेंट्स अगेन एंड अगेन, यानी कि कोई वाकया है, इसको मल्टीपल टाइम्स क्यों बताया गया है? अगर वो एक दफा बता दिया होता और साथ में कोई हमें जो है वो लॉज वगैरह डिस्क्राइब किए जाते, या हमें कोई इसके मुतालिक और बात दूसरी बताई जाती, या हमें कोई फिकह वगैरह डिस्क्राइब की जाती, मतलब जो लोग तौबा नाउजु बिल्ला एतराजात वगैरह करते हैं, ठीक है ना, और किसी भी सिंसियर शख्स के दिमाग में ये भी आ सकता है कि भाई ये वाला किस्सा दोबारा क्यों आया, इसको तो हम पढ़ चुके हैं। तो अब आप इस बात को समझने के लिए 2-3 चीजों को समझना बहुत जरूरी है। एक बात तो ये समझ लें कि कुरान पाक पूरा का पूरा एक साथ नहीं उतारा गया, ठीक है, इट इज नॉट रिवील्ड एट वंस, थोड़ा थोड़ा करके 23 साल के अरसे में। और बेसिकली मुसलमान जो थे वो बहुत ही शदीद किस्म के मसाइब का जो है वो उस दौर में शिकार थे, और उस दौर से जो गुजर रहे थे, तो अल्लाह सुब्हाना व ताला तसल्ली दिलाते थे इनको, और थोड़ा थोड़ा करके कुरान उतरता था, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी जो इसी से जुड़ी हुई बात है जो कि बहुत अहम है, वो ये है, द पर्पस ऑफ द होली कुरान इज नॉट टू गिव डिटेल्स ऑफ लॉज एंड फिक, ठीक है ना। आपको मालूम होगा कि कुरान पाक में नमाज की रकातों का तो जिक्र नहीं है। आप मुझे बताएं कि क्या कहीं कुरान पाक में ये ये बात साबित लिखी हुई है, इस बात से साबित है कि भाई इशा में जो है वो इतनी रकात है, और फजर में इतनी रकात है, और सुन्नत मौक्कदा जो है वो इतनी है, और कुछ भी इस तरह का जिक्र आपको मिलता है? नहीं ना। या जो जक़ात के असलीब हैं ये भी आपको नहीं मिलेंगे कुरान में। ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो हमें हदीस मुबारका से मिलती है, ठीक है। द पर्पस ऑफ द कुरान इज टू बिल्ड करेक्टर्स, ठीक है। तो द रिपीटिशन ऑफ द स्टोरीज जो है, एक तो उसमें कुछ ना कुछ एंगल होता है, और ये रिपीटिशंस भी कुरान के मिराक्यूलस नेचर को बताती है। देखें, इंसान की साइकोलॉजी होती है कि अगर कोई चीज रिपीट होती है तो इंसान इससे थक जाता है और बोर हो जाता है। मगर कुरान का मिरेकल ये है कि हर दफा आप इसे पढ़ते हैं और आप इस किस्से को दोबारा देखते हैं, लेकिन आपको मजा भी आता है, आपको और जानने की जुस्तजू भी होती है। जैसे मैं मिसाल के तौर पर आपको बताऊं कि सूरे यूसुफ आप पढ़ना शुरू करें, और फिर आप पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है ना। अब कुछ अरसा गुजरेगा, आप दोबारा जाहिर जब कुरान दोबारा शुरू करते हैं हम, फिर सूरे यूसुफ पे से गुजरे, फिर आप उसको तर्जुमे से पढ़ें, आप फिर पढ़ते चले जाएंगे, इंसान बोर ही नहीं होता। हर दफा इंसान को लगता है कि गेटिंग अ फ्रेश इंसाइट, ठीक है, एंड वी स्टिल रिमेन इंटरेस्टिंग इन रीडिंग इट। पर उलमा फरमाते हैं कि ये खुद भी, ये वाली जो चीज है ना कि इंसान बोर नहीं होता, उसको पढ़ रहा है, फिर खत्म करता है, फिर पढ़ता है, फिर खत्म करता है, फिर पढ़ता है,
तो ये खुद भी एक मिरेकल है कि इंसान पढ़ता है और वो फिर पढ़ता है और फिर भी वो चाहता है कि मैं फिर पढ़ लूं। तो ये खुद भी अपने आप में एक बहुत बड़ा मुआवजा है कि इंसान कहता है मैं पढ़े जाऊं। और ऐसे भी लोग हैं जो कई कई दफा कुरान को मुकम्मल कर चुके हैं, ठीक है ना, और फिर पढ़ रहे होते हैं। और ऐसे भी लोग हैं जो हफ्ते में भी मुकम्मल कर लेते हैं, महीने में कई कई दफा मुकम्मल कर लेते हैं, दिनों में मुकम्मल कर लेते हैं, ठीक है, और फिर दोबारा से शुरू कर देते हैं। और खास तौर पे आप देखें कि रमजान में तो माशाल्लाह हम कितनी दफा जो है इसको पढ़ते हैं और फिर पढ़े चले जाते हैं ना। तो ये खुद भी एक अजीब सी चीज है, ये खुद भी अपने आप में एक मेरिकल है। अच्छा, एक चीज ये भी है कि जो वाकयात कुरान में एक से जायद आते हैं, इसमें भी उल्मा जिन्होंने बहुत गहराई से तदब्बुर किया है, वो कोई ना कोई ऐसा जो है वो डीपर या लर्निंग पॉइंट निकालते हैं जिसमें वाकई कोई दूसरी झलक आपको मिलती है या कोई लर्निंग पॉइंट आपको मिलता है। अब मैं इस बात को आपको एक मिसाल के जरिए जो है वो समझाती हूँ। कुरान में जैसे हम मूसा अलैहि सलाम के वाकयात देखते हैं, तो वो हम एक से जायद मकामात पर देखते हैं। सबसे ज्यादा जो कुरान पाक में जिक्र किया गया है वो हजरत मूसा अलैहि सलाम का ही किया गया है, ठीक है ना। और उनके वाकयात हमें एक से जायद मकामात पर मिलते हैं, ठीक है। तो होता क्या है बेसिकली कि कहीं पे हमें दिखता है कि फिरौन के जुल्म सितम का जिक्र है, कहीं हमें दावत और हिकमत नजर आती है, कहीं हमें मूसा अलैहि सलाम के साथ अल्लाह ताला की मदद नजर आती है, कहीं पर बनी इसराइल के मुख्तलिफ इम्तिहानात नजर आते हैं, ठीक है ना। तो आप देखें कि किस सटल तरीके से अल्लाह सुब्हाना व तआला ने एक इंसिडेंट को डिफरेंट पर्सपेक्टिव से एक्सप्लेन किया इन डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। अच्छा, अब इस चीज को ना एक मिसाल से मैं आपको समझाती हूँ। एक मिसाल है, देखें सूर्य बकरा की आयत नंबर 60 है ये। यहाँ पे जिक्र क्या हो रहा है, बात क्या हो रही है कि जो हजरत मूसा अलैहि सलाम की कौम थी, बनी इसराइल, उन्होंने मूसा अलैहि सलाम को इल्तिजा की कि हमें पानी चाहिए। तो मूसा अलैहि सलाम की कौम ने मूसा अलैहि सलाम को कहा कि आप अपने रब से जो है वो पानी की दरख्वास्त करें। और फिर मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह सुब्हाना व तआला के सामने दुआ की। ये वाली बात मालूम है आपको, जिसने कुरान की तफसीर वगैरह पढ़ी होगी, ये वाली बात तो सबको मालूम होगी, ठीक है। और जो दूसरी वाली यहाँ पे आयत लिखी हुई है, एग्जाम्पल नंबर 2 देखिए, जो कि सूरह एराफ की आयत नंबर 160 है। यहाँ पर मूसा अलैहि सलाम ने अपना असा एक चट्टान पर मारा, या फिर जो एक पत्थर था इस पर मारा, और फिर इसमें से हमें मालूम है कि पानी के जो है वो चश्मे फूट पड़े थे, जो कि आगे 12 चश्मों में डिवाइड हुए थे, ठीक है ना। अब आप इसको जरा गौर से देखें, जो स्क्रीन पे आपके सामने है, आयात लिखी हुई, और फिर मैं आपको बताती हूँ कि उल्मा इस चीज को किस तरह बताते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो पहली वाली आयत है सूरह बकरा की, इसमें लफ्ज आया है फन फजरत, ठीक है। और जो दूसरी वाली आयत है सूरह एराफ की, इसमें लफ्ज आया है फम बजसत, ठीक है। ये यहाँ पर इन चश्मों का जिक्र है जो कि मूसा अलैहि सलाम ने अपना असा मारा था और फिर वहां से एक पानी का चश्मा फूटा था, और इसमें से 12 जो है वो चश्मे मजीद जो है वो डिस्ट्रीब्यूटरीज निकली थी, ठीक है। तो 12 कबीले थे, उनके लिए 12 जो है वो डिस्ट्रीब्यूटरीज थी। तो बनी इसराइल के लिए जो है वो अल्लाह ताला ने ये वाला निजाम किया था ना। अब आप मुझे ये बताएं कि ये जो दोनों आयात में एक ही वाक्य की तरफ इशारा है या नहीं है। दोनों वाकयात में एक ही बात जिक्र की जा रही है ना, कि मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा मारा और पानी का चश्मा फूटा और वो 12 जो है वो चश्मों में डिवाइड हुआ। तो एक ही वाकया है कि मूसा अलैहिस्सलाम का अस्से के जरिए पत्थर पर उस असा को मारना और इससे 12 चश्मों का फूटना, यही सेम वाकया चल रहा है दोनों आयात में। लेकिन एक जगह पर कुरान में लफ्ज फन फजरत इस्तेमाल हुआ और दूसरी ही जगह पर लफ्ज फम बजसत इस्तेमाल हुआ। अब हुआ क्या कि इन दोनों आयात में वाकया एक ही है, मगर बाज मुफस्सिरीन में इन इस बारे में एक बहुत ही सटल किस्म का एंगल निकाला है, और बाज मुफस्सिरीन ने इस एंगल के अपोजिट एक और एंगल भी निकाला है। अब आप अपोजिट वाले को छोड़ें, मैं आपको एक एंगल समझाती हूँ, इंशाल्लाह इसी से आपको बात समझ में आ जाएगी। ये जो अल्फाज है फन फजर, जिसके जो रूट लेटर्स हैं वो है फा जीम और रा, ठीक है। इसका मतलब होता है कि जोरदार और तेज बहाव।
यानी बर्स्ट ओपन, ठीक है। किसी चीज को वसी तौर पर फाड़ना, यानी पानी जब शुरू में निकलता है तो इसका जो फ्लो होता है ना, वो एकदम से जो बर्स्ट आउट होता है ना, इसको कहते हैं फन फजरत, यानी वहां से पानी फूट पड़ा, ठीक है। समथिंग टू बर्स्ट ओपन यानी जोरदार और तेज बहाव। और दूसरी ही आयत में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, फम बजसत इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब ये होता है कि जो एक शुरू का एकदम से जो वो गशिंग आउट हो गया ना, गश्ट आउट जो एकदम से पानी हुआ, उसके बाद फिर जो थोड़ा थोड़ा करके आहिस्ता आहिस्ता करके पानी जो है वो बहता है, ठीक है, जो लेजर अमाउंट फॉलोड बाय द गशिंग फोर्थ। तो अब इसके बारे में उलमा ने इसकी डिटेल में ये बताया कि अगर हम इसको गहराई से पढ़ें तो जहां पे ज्यादा पानी की बात हो रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कुछ उलमा ने इसका एक और एंगल भी निकाला है, ठीक है। लेकिन आप लोग ये वाला एंगल समझें कि यहाँ पर जो पहली आयत है जो सूरह बकरा में आई है, जहां पर ज्यादा पानी का जिक्र है, ये वो जगह है जहां पर अल्लाह सुब्हाना व ताला अपनी रहमत का जिक्र कर रहे हैं। यानी अल्लाह सुब्हाना व ताला जहां पर बनी इसराइल पर अपनी रहमतों का जिक्र कर रहे हैं, वहां पे ज्यादा पानी के बहाव की बात की। जबकि आप देखें कि पानी का फ्लो एक ही था, पहले फूट पड़ा और फिर इसके बाद आहिस्ता हो गया। मगर जहां पर शुरू में ज्यादा पानी की बात हो रही है, वहां पर उल्मा फरमाते हैं कि ये माए कसीर है, और जो दूसरा वाला है थोड़ा पानी, वो माए कलील है, ठीक है, इसके लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो उल्मा ये कहते हैं कि जो शुरू की बात हो रही है ज्यादा पानी की, वहां पर अल्लाह सुब्हाना व ताला जो इन आयात का कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है कि अल्लाह सुब्हाना व ताला अपनी नेमतों का जिक्र कर रहे हैं, ठीक है, बनी इसराइल पर अपनी नेमतों और रहमतों का जिक्र कर रहे हैं। और जहां पर दूसरा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है सूरह अराफ में, फम बजसत, ठीक है, दूसरी आयत में, और इसका जो कॉन्टेक्स्ट है कुरान में, यहाँ पर बनी इसराइल के ट्रांसग्रेशन की बात हो रही है, ठीक है ना। और उन्होंने यानी बनी इसराइल वालों ने जो गुनाह किए थे उसकी बात हो रही है कि इतनी नेमतों के बावजूद भी उन्होंने फला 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 करके अल्लाह ताला की जो रहमतें हैं इनका इनकार किया था। सो दे ट्रांसग्रेस्ड। तो ये वाकया तो एक है, मगर जो स्टेजेस हैं यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व ताला ने दो मुख्तलिफ स्टेजेस को कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक एक्सप्लेन किया। ये बात समझ में आई आप लोगों को कि यहाँ पे दो एक ही वाकये में एक ही जैसी चीज में दो अलग अलग लफ्ज क्यों इस्तेमाल हुए। यानी एक ही वाकये के दो स्टेजेस को अल्लाह सुब्हाना व ताला ने दो अलग अलग जगह पर जिक्र किया। और जहां पर अल्लाह ताला की एक जगह पर रहमत की बात आ रही थी, वहां पर तेज बहाव की बात हुई। और जहां पर इनके ट्रांसग्रेशन की बात हो रही थी, इनकी जो है वो नाकामियों की बात हो रही थी, इनके गुनाहों की बात हो रही थी, इनकी नाशुक्री की बात हो रही थी, वहां पर पानी के हल्के हो जाने वाले अल्फाज को इस्तेमाल किया। अच्छा, इसमें एक और पॉइंट भी उल्मा फरमाते हैं कि जहां पर कौम का मूसा अलैहिस्सलाम से पानी मांगने के बाद की बात आई है ना, वहां पर अलग अल्फाज हैं। और जहां पर मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हाना व ताला से पानी मांग रहे हैं, वहां पर अलग इस्तेमाल हुए हैं अल्फाज। जहां पर ज्यादा पानी की बात हो रही है, वहां पर मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हाना व ताला से पानी मांगते हैं अपनी कौम के लिए। और जहां पर कौम मूसा अलैहिस्सलाम से पानी मांगती है, वहां पर दूसरी वाली आयत यानी दूसरा वाला लफ्ज फम बजसत यानी कम बहाव की बात हो रही है, ठीक है। पहली बात तो यह है कि अगर अल्लाह सुब्हाना व ताला ने अपने कलाम में किसी चीज का जिक्र बार बार किया है, तो फिर इसमें जाहिर है यकीनन कोई हिकमत मौजूद है। और हम अल्लाह सुब्हाना व ताला की हिकमतों तक पहुंच नहीं सकते और इनको पूरी तरह जज्ब नहीं कर सकते, ठीक है। और हम अल्लाह सुब्हाना व ताला की हिकमतों को 100% समझ भी नहीं सकते और इनको पूरी तरह अपने अंदर सोख भी नहीं कर सकते। और सबसे बड़ी बात तो यही है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ही बेहतर जानते हैं। मतलब हम बचपन से ये वाले वाकयात सुनते हुए आ रहे हैं, लेकिन फिर भी आज भी जब हम इसका तर्जुमा पढ़ते हैं या जब इसकी तफसीर पढ़ते हैं, तो फिर भी वैसा ही अच्छा लग रहा होता है, वैसा ही मजा आ रहा होता है जैसा पहली बार पढ़ने में आता है। यानी आप बार बार एक चीज को पढ़ रहे हैं, उसका तर्जुमा, उसकी तफसीर, और उसके बावजूद जो है वो आपको
वही मजा आ रहा है और आपका दिल चाहता है कि आप इस किस्से को और आगे पढ़ें, इसको देखें। ठीक है ना? तो ये क्या चीज है? ये कुरान की तासीर ही तो है, ये इसका मुआजिजा ही तो है, जो हमें जो है वो बार बार मजबूर करता है, और हम इसको पढ़ते हैं और हमारा इससे दिल नहीं भरता। हम इसको पढ़ना भी चाहते हैं, इसको सुनना भी चाहते हैं, हमें मजा भी आता है। और तीसरी बात ये कि इसके बावजूद उल्मा जो हैं इसको और भी गहराई में पढ़ रहे हैं, यानी और फर्दर डीपर स्टडीज इसकी होती चली जा रही हैं। तो उन्होंने इस बात को नोट किया उलमा ने कि एक ही वाक्य में एक जगह एक अल्फाज इस्तेमाल किया और दूसरी जगह दूसरा अल्फाज इस्तेमाल किया, क्योंकि इट्स कॉन्टेक्स्ट सेंट्रिक। ठीक है, जहां पर रहमत की बात हो रही है वहां पर पानी का जिक्र है, और बिल्कुल ऐसे पानी का कि इट इज गशिंग आउट विथ फुल फोर्स। ठीक है ना? और जहां पर बनी इसराइल के कुफरान नेमत की, उनकी नाशुक्रियों की, उनके गुनाहों की, उनके ट्रांसग्रेशन का जिक्र हो रहा है, वहां पर अल्लाह ताला ने इसी वाक्य के साथ जो पानी के बहाव का अगला स्टेज होता है वो लफ्ज इस्तेमाल किया। तो ये तो सिर्फ और सिर्फ एक मिसाल है जो मैंने आपको बताई है। ठीक है ना? मैं उम्मीद करती हूँ ये थोड़ा सा जो है वो कॉम्प्लेक्स था, आई टोटली अंडरस्टैंड, मगर अगर आप लोगों के फिर भी यहाँ कोई सवालात हो तो प्लीज मुझसे कमेंट्स में पूछें, व्हाट्सएप ग्रुप पे पूछें, अगर किसी को बात ना समझ आई हो। ठीक है? आप लोग जरूर पूछ लीजिएगा। ठीक है? तो यहाँ पे देखें आप, ये सिर्फ मैंने आपको जो एक मिसाल दी है, इसकी जैसी कितनी ही मिसालों से कुरान पाक भरा पड़ा है। इट इज फुल ऑफ मार्वल्स। ठीक है ना? यानी आप देखें ना कि आप इस चीज पर हैरान होंगे कि 1400 साल हो गए हैं और अब तक भी इसकी तफासीर जारी हैं। क्या कोई कभी ऐसा जमाना आया है कि जिसमें कुरान की कोई नई तफसीर नहीं आई हो? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर और फिर सहाबा जब लोगों को इंटरप्रेट करके बताते थे कि नबी का कहाँ पर किस बात से क्या मतलब था, फला जगह क्या बात है, फला जगह क्या बात है, इस वक्त से लेकर 1400, 1450, 1500 साल गुजर गए, बल्कि इससे भी ज्यादा। और हम क्या देखते हैं? द फाउंटेन ऑफ इल्यूसिडेशन डज नॉट ड्राई अप। ठीक है ना? हम क्या देखते हैं कि ये जो फाउंटेन है, इसके मार्वल्स का, इसके मिरेकल्स का, ये जो है वो ना सूखने वाला है। यानी कभी ये नहीं कहा गया कि बस भाई अब इस जमाने तक जितनी तफासिर हुई थी हो गई, अब और मजीद नहीं होंगी। ऐसा कभी भी नहीं हुआ और ना ही ऐसा होगा कभी, क्योंकि जब तक कुरान है कयामत तक ये जो जिक्र है, इसकी जो तफसीर है, इसके जो मार्वल्स हैं, इसके अंदर जो अजीब अजीब चीजें हैं छुपी हुई हैं, ठीक है ना, जो कि अल्लाह सुब्हाना व ताला ही बेहतर जानते हैं, और सबका तो अहाता भी कोई नहीं कर सकता। तो वो सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता डिस्कवर होती जा रही हैं। सो नो मैटर हाउ मेनी टाइम्स यू रिसाइट द कुरान, यू नेवर गेट इनफ ऑफ इट, and may we never get enough of it. ठीक है? Because if someone says this is all that we could drive, तो ये एक ऐसी बात होगी जिसको हम कह सकते हैं कि तौबा नाउजुबिल्ला, कि ये गुनाही वाली बात हो गई। ठीक है ना? क्योंकि ये अल्लाह पाक का कलाम है, ये किसी इंसान का कलाम नहीं है। सो आप ये देखें कि कुरान पाक में जो तारीखी वाकयात हैं वो किस किस तरह डिस्कस हुए हैं। देखिए, हम अगर देखें ना, कुरान के जो किस्से हैं वो सिर्फ माजी की कहानियां नहीं है, बल्कि आज के इंसान के लिए भी आईना है और कयामत तक के लोगों के लिए जरिया हिदायत है। जैसे आप देखें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वाले किस्से में, एक ही किस्से में हसद का इलाज, मुश्किलात में सब्र, मुआफी, कयादत और हिकमत छुपी हुई है, और इन किस्सों में अकल वालों के लिए बहुत सी इबरत और निशानियां हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में क्या फरमाते हैं? अफला यतदब्बरून अल कुरान, क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते? ठीक है ना? तो एक ही वाक्य को मुख्तलिफ अंदाज में बयान करना, बगैर तजाद के,
قرآن کے اعجاز بیان کی دلیل ہے۔ ہر مقام پر الفاظ اور انداز بیان صورت کے مضمون کے مطابق ہوتا ہے۔ سابقہ قوموں کے واقعات بار بار لا کر بتایا گیا کہ اللہ کے قوانین ہمیشہ ایک جیسے رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تکبر، ظلم اور نافرمانی کا انجام بار بار واضح کیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہے، اس لیے وہاں پر جو لفظ آیا، جو میں نے آپ کو مثال دی، وہاں زیادہ بہاؤ کا لفظ آیا، جبکہ سورہ اعراف میں بنی اسرائیل کی نافرمانیوں کا، ان کے ٹرانسگریشن کا ذکر ہے، اس لیے دوسرا الفاظ استعمال کیا گیا۔ پھر آپ دیکھیں کہ ایک ہی موضوع کس کس نئے زاویے سے بیان کیا گیا۔ یہ جو قصہ آدم علیہ السلام ہے، یہ قرآن پاک میں کتنی دفعہ ہم دیکھتے ہیں۔ کہیں پہ تخلیق انسانی دکھائی گئی، کہیں شیطان کی دشمنی دکھائی گئی، کہیں توبہ کا راستہ بتایا گیا، کہیں انسان کی کمزوریاں نمایاں کی گئیں، کہیں اللہ تعالیٰ کی ان پر کثرت سے رحمتوں کا ذکر ہے۔ تو قصہ ایک ہی ہے، مگر کیا کانٹیکس کے حساب سے، موضوع کے حساب سے آپ دیکھیں کتنے اینگل سے ہمیں بتایا گیا ہے۔ تو یہ جو فاؤنٹین ہے نا ایلیوسیڈیشنز کا، یہ کبھی بھی ڈرائی اپ ہو ہی نہیں سکتا۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ قیامت تک کے لیے ذریعہ ہدایت ہے، تو اس میں سے یہ مارولز نکلتے رہیں گے، ہر دور میں نکلتے رہیں گے، اور ماضی، حال اور مستقبل کے لیے اس میں پیغامات موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ سورہ حشر میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور ہر شخص دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے، یعنی مستقبل کی فکر بھی اس میں موجود ہے۔ تو قرآن جو ہے وہ دلوں کو زندہ کرتا ہے، قرآن روح کو اللہ کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ قرآن سن کر بغیر سمجھے بھی، بغیر جانے بھی، بغیر ترجمہ سمجھ آئے بھی دلوں کو متاثر کر دیتا ہے۔ قرآن ہر بار پڑھنے سے پھر آپ کو وہی مزہ آتا ہے، وہی نیاپن محسوس ہوتا ہے، اور کبھی آپ اس سے ایگزاسٹ ہو ہی نہیں سکتے۔ یہ خود ایک اپنے آپ میں معجزہ ہے قرآن کا، کہ قرآن جو ہے بالکل ان ایگزاسٹیبل ہے، ٹھیک ہے۔ تو قرآن کے واقعات میں بار بار ذکر بھی ہے، حکمت بھی ہے، معجزے بھی ہیں۔ قرآن قیامت تک انسانوں کے لیے ذریعہ ہدایت اور حیرت کا خزانہ ہے۔ اللہم اجعل القرآن ربیع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذہب ہمومنا۔ اے اللہ، قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، ہمارے سینوں کا نور بنا دے، ہمارے غموں کو دور کرنے والا بنا دے، اور ہماری پریشانیوں کو ختم کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ آج ہم نے دیکھا کہ قرآن پاک کی تاثیر کیا ہے، کیسے دلوں پر اثر انداز ہوتی ہے، اور پھر یہ بار بار پڑھنے کے باوجود بھی ہر دفعہ ہمارے دلوں کو چھوتا ہے، اور کس طرح اس میں حقیقت موجود ہے، اور اتنی ریپیٹیشن کے باوجود یہ ہر دفعہ ہمیں نیا لگتا ہے، اور ہر دفعہ ہمارے دلوں کو سکون اور تقویت پہنچاتا ہے۔ آج کے اس سیشن میں الحمدللہ ہم نے قرآن کے معجزہ ہونے کے دو اسپیکٹس کو اور کور کیا ہے، ایک تاثیر قرآن یعنی اٹس میسمرائزنگ پاور، اور دوسرا ان ایگزاسٹیبل اینگلز آف قرآن، یعنی ہر بار پڑھنے پر نئے پن کا احساس ہونا، کہ جس سے کبھی بھی کوئی روح ایگزاسٹ ہو ہی نہیں سکتی۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ملیں گے کچھ اور قرآن کے اسپیکٹس آف میریکلز کے ساتھ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آپ لوگوں سے میری پھر سے گزارش ہے، کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہو، کچھ پوچھنا ہو تو کامنٹس میں نیچے پوسٹ کر دیجیے گا، یا مجھ سے میرے پرسنل واٹس ایپ پر رابطہ کر لیجیے گا۔ اور آپ لوگوں کے لیے میں نے ہر سیشن میں سے کچھ ملٹیپل چوائس کوسچنز نکالے ہیں، اس کے لیے ایک الگ پلے لسٹ میں نے جو ہے وہ اپلوڈ کر دی ہے۔ آپ ہیلنگ ہارٹس تھرو قرآن کے آفیشیل چینل پہ جائیں گے، وہاں سے آپ کے پاس مختلف اوپر ہیڈنگز آتی ہیں، وہاں سے آپ کورسز میں چلے جائیں یا پلے لسٹ میں چلے جائیں، تو آپ کے پاس میریکل آف قرآن MCQ پلے لسٹ یا MCQ سیریز کے نام سے جو ہے وہ فولڈر موجود ہے۔ وہاں پہ ہر لیکچر کے بعد اس سے جڑے ہوئے ملٹیپل چوائس کوسچنز کو
میں وہاں پہ اپلوڈ کر دوں گی. آپ لوگ کوشش کریں. وہاں پہ جوابات بھی ان کے موجود ہیں مگر وہ بالکل ویڈیو کے آخری میں ہیں. آپ لوگ کوشش یہ کریے گا کہ آپ لوگ اس کے جوابات خود سے کمنٹ میں پوسٹ کریں اور اس کے بعد صحیح جواب دیکھیں. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.